अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गोरख धंधा और आज हम बात करेंगे एक ज़ख्मी शेर, इक़्तिदार का लालची नहीं और लोग हुकूमतें लेना चाहते हैं और ये शख्स हुकूमतें ख़त्म करना चाहता है और फिर लोग इक़्तिदार में आना चाहते हैं और फिर फ़ंड्स लेना चाहते हैं और फिर करप्शन करना चाहते हैं। ये एक ऐसा शख्स कि जिसको इक़्तिदार से कोई सरोकार नहीं, जिसको करप्शन करने से कोई उसकी सोच नहीं, वो उल्टा कहता है कि असम्बलियाँ तोड़ दो, नए इंतखाबात करवाओ, आवाम जिसको वोट दें उसको इक़्तिदार में लेके आओ। मुल्क के माशी हालात जो हैं वो ख़राब हैं और हमें इस मुल्क को मिलजुल के जो है वो ठीक करना है। ज़ख्मी शेर इसलिए कहूँगा कि इस शख्स ने गोलियाँ खाई, ज़ख्मी हुआ और इमरान खान उसके बावजूद लॉन्ग मार्च की इख्तितामी तकरीब में भी गए, असम्बलियाँ तोड़ने का ऐलान किया। परवेज़ इलाही साहब ने लिख के दे रखा था, उसके बावजूद इन्होंने तोड़ा नहीं। चाहते थे कि सारा निज़ाम जो है वो एक्सपोज हो और फिर एक राइट टाइम आए तो उसके ऊपर मैं असम्बलियाँ तोड़ दूँ। अब उन्होंने पंजाब असम्बली एक तरह से तोड़ दी। बाइलो कल शाम तक वो टूट जाएगी, गवर्नर सब कुछ करें या ना करें। मगर सवाल ये उठता है कि एक शख्स को जब आपने मारने की कोशिश की, इस मुल्क के अंदर बेशुमार और बड़ी हमारी लीडरशिप को मार दिया गया। इमरान खान को अल्लाह ने बचाया, जब बच गया तो उसकी किरदार कुशी की गई, गंदी ऑडियोज़ ली की गई, हर तरह से हरासा करने की कोशिश की गई। और फिर सबसे बड़ी चीज़ ये कि वो बंदा अपने मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटा। उन्होंने तमाम इदारों को टाइम दिया, उन्होंने पीडीएम की हुकूमत को भी नए इंतखाबात के सिलसिले में बातचीत करने के लिए बीच में रास्ते हमवार किए। जब उन्होंने देखा कि ये लोग तो उल्टा मुझे गड़ी चोर कहते हैं, ये मुझे नाअहल करवाना चाहते हैं पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन से, यही लोग चाहते हैं मुझे गिरफ्तार करके जेल में डाला जाए। जब उनको समझ आए कि इस बंदे के साथ तो पाकिस्तान की आवाम की ताकत है, तो फिर तो हम इसके ख़िलाफ़ कुछ नहीं कर सकते। तो फिर उन्होंने ये कोशिश की कि इनको असम्बली ना तोड़ने दी जाए। आप इमेजिन करें कि अपोजिशन पाकिस्तान की तारीख में पहली बार कह रही है कि खुदारा असम्बली नहीं तोड़ें, हुकूमत से जान नहीं छुड़ाएं, इसी के अंदर रहें और इसी निज़ाम का हिस्सा रहें। लेकिन ये वाहिद शख्स इमरान खान के जो इस तरह की चीज़ों को अहमियत नहीं देते, बल्कि चाहते हैं कि अपनी असम्बलियों को तोड़ दिया जाए, हुकूमतों से बाहर निकला जाए। बेशक फिर इलेक्शन होंगे तो हमें फिर वहीं से हुकूमत वही मिलेगी 19 सूबों के अंदर, या हो सकता है कि पंजाब के अंदर हुकूमत ना भी मिले, तो फिर भी वो शख्स जो है वो ये इनिशिएटिव ले रहा है और सारी चीज़ें कर रहा है। और परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो साथ खड़े हुए मजबूरी में या जैसे कैसे था, लेकिन उन्होंने भी देखा कि हमारे ऊपर तो जब साथ हैं और इस्टेब्लिशमेंट की बात मान रहे हैं और इमरान खान की बातों को भी नज़रअंदाज कर रहे हैं और उनसे भी वादा खिलाफियाँ कर रहे हैं, तो फिर भी हमारे बेटों के ऊपर केसेस बन रहे हैं। हमारी बहू जो है उसको बैरून मुल्क जाने की इजाज़त नहीं है। तो इससे बेहतर है कि सियासत ही करनी है तो फिर उसी के साथ रहें जिससे हमारी सियासत आगे चल सकती है। तो 70,000 नौकरियां पंजाब में होनी थी, उन्होंने नौकरियों को भी कुर्बान किया। अरबों रुपए के जो प्रोजेक्ट थे वो लगाने थे, बल्दियाती इलेक्शन होने थे, उसमें कामयाबी होनी थी। और एक तरफ ये सारा कुछ और दूसरी तरफ खान साहब ने असम्बलियाँ तोड़ दी। और उनके असम्बलियाँ तोड़ने का जो मौक़िफ़ है वो ये है कि मैं चाहता हूँ कि मुल्क के अंदर नए इंतखाबात हों, फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो जाएँ और ऐसी सूरत हाल में जो भी सामने आए, जिसको अवाम वोट दें, उसको हुकूमत करने दी जाए, आज़ादी से वो काम करे, ना कि जिस तरह से बाजवा साहब ने सारी चीज़ें की, रजीम चेंज हुआ, उस तरह से खिलवाड़ किया जाए। अब देखना ये होगा कि असम्बलियाँ तोड़ दी, इन्होंने सारे इरादे वादे नीतें कर लीं, तो क्या अब इमरान खान साहब ने ये जो चीज़ की है इस्टेब्लिशमेंट को पसंद आई कि नहीं? यकीनन पसंद नहीं आई होगी। परवेज़ इलाही साहब और मोनस इलाही इनके साथ ही चलेंगे। जब 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाने होंगे तो गैर आइनी जो तरीक़ेकार हैं, अगर उनको ना अपनाया गया तो फिर तो इलेक्शन करवाने ही पड़ेंगे। अगर गैर आइनी तरीके मुल्क के अंदर माशी हालत ठीक नहीं, एमरजेंसी लगा दी गई और नेशनल इलेक्शन करवाने के बजाय वहाँ पे भी कोई टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट ले आए, तो फिर उसके ऊपर भी अवामी रद्द अमल आएगा, उसके ऊपर भी खान साहब बोलेंगे। मगर क्या खान साहब की पॉपुलैरिटी को कम करने के लिए दो चीज़ें की जा सकती हैं और एक अहम सवाल ये है कि क्या उनको नाअहल किया जाएगा और फिर क्या उनको गिरफ्तार करने की कोशिश की जाएगी। अगर वो ऐसा करेंगे तो इमरान खान पहले से भी मजबूत हो जाएंगे। मैंने गुज़श्ता रोज़ एक एपिसोड के अंदर एक नौजवान जो सऊदी अरेबिया में हैं
ان کا آڈیو نوٹ جو مجھے آیا تھا وہ پلے کیا تھا کہ لوگ آج بھی انتظار کر رہے ہیں کہ ملک کے جو معاشی حالات خراب ہیں اس میں جو اوورسیز پاکستانی ہیں وہ مدد کریں. اوورسیز میں رہنے والا پاکستانی پتہ نہیں کیا وجہ ہے کہ وہ 90% جو ہیں وہ عمران خان کو ہی سپورٹ کرتے ہیں, چونکہ پردیس میں آئیں تو آپ کو سمجھ آتی ہے. تو وہ چاہتے ہیں کہ جب عمران خان کی حکومت آئے تو ہم یہاں سے پیسے بھیجیں, ڈالر بھیجیں, پاؤنڈز بھیجیں, یورو بھیجیں, تاکہ ہمارے ملک کی جو معاشی حالت ہے وہ ٹھیک ہو سکے. اب ہم صرف جو خاندان کو تھوڑے سے پیسے چاہیے ہوتے ہیں وہ بھیجتے ہیں. اگر عوام کے سوچنے کا معیار یہ ہے, عوام کی پسند اور ناپسند کا معیار یہ ہے, اگر لوگوں کو شعور اس حد تک آ چکا ہوا ہے تو میرے خیال سے یہاں پہ ایک ملک کی اسٹیبلشمنٹ نہیں, آپ 10 ملکوں کی اسٹیبلشمنٹ ایسے شخص کے سامنے, ایسے عوام کے سامنے لا کھڑی کریں, آپ اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے. کیونکہ جو حرکتیں, جو چیزیں ساری کرنی تھی وہ تو آپ کر چکے. اگر اس کے باوجود عوام عمران خان کو نہیں چھوڑ رہے, وہ ان کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں, تو پھر عمران خان کو بھی پتہ ہے کہ جب میں اسمبلیاں توڑوں گا, جب نئے انتخابات ہوں گے تو اس میں کوئی بلیک میلنگ نہیں ہوگی, باقی چیزیں نہیں ہوں گی, تو میں دوبارہ سے اقتدار میں آؤں گا اور 2 تہائی اکثریت سے آؤں گا, اور اس میں کسی کے ہاتھوں بلیک میل نہیں ہوں گا. اب نگران سیٹ اپ بنانے کے حوالے سے حکومت اور اپوزیشن دونوں کی رائے ہوگی. دیکھتے ہیں کس کی رائے کو مقدم رکھا جائے گا, کیا کوئی بیلنس فیصلہ ہوگا اور کس کو نگران وزیر اعلیٰ پنجاب بنایا جائے گا, اور KPK کی اسمبلی تعلیل ہونے کے بعد وہاں کا ماحول کیا ہوگا, کیا الیکشنز ہو سکیں گے یا نہیں ہوں گے. لیکن اگر الیکشن نہیں کروائیں گے تو عوامی طاقت سے یہ سڑکوں کے اوپر آ جائیں گے اور مزید کھلواڑ پیدا ہوگا, مزید سیاسی عدم استحکام ہوگا, جس کی وجہ سے معاشی عدم استحکام جنم لے گا. تو یہ ملک جو ہے وہ کسی صورت افورڈ نہیں کر پائے گا. یہ آپ کے گلے کی ایسی ہڈی بن گئی کہ اگر اس شخص کے اوپر آپ حملہ نہ کرتے, یہ زخمی نہ ہوتا, اور جب زخمی شیر ہو جائے تو پھر وہ کسی کو نہیں چھوڑتا. وہ کہتا ہے کہ آپ نے میرے اوپر ریڈ لائن لگا دی, تو بقول عمران خان کی کہ دیکھنا کہ میں یہ ریڈ لائن کیسے توڑتا ہوں اور کس طرح سے میں عوام کے سامنے آ کے اپنے حصے کی چیزیں کرتا ہوں, اور عوام جو ہیں وہ واقعہ ہی ان کے ساتھ ہیں اور ان کا ساتھ دیں گے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا کوئی سیکیورٹی کا مسئلہ آڑے آئے گا, کیا کوئی ملک کے اندر معاشی ایمرجنسی لگ سکتی ہے, کیا چیزیں ہو سکتی ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ نئے آرمی چیف صاحب جیسے نیوٹرل کام کرنا چاہتے ہیں, آج بھی وہ امداد لینے کے اصول کے لیے اپنا پہلا انہوں نے بیرونی دورہ کیا میڈل ایسٹ کا, وہاں پہ سعودی عربیہ میں گئے, UAE میں ہیں, کب واپسی ہوگی, کیا اس کے مثبت اثرات ہوں گے, اور اسٹیبلشمنٹ کیا نیوٹرل رہے گی, اور نیوٹرل رہنے سے کیا ملک کے اندر سیاستدان اپنے حصے کا کام کر سکے گے. مگر ایک طرف عمران خان کو نااہل کرنے کی بات, گرفتار کرنے کی چیز, ان کے اوپر حملہ کروایا گیا, اس سارے کھیل میں جو کچھ ہوا اس کو بھول جائیے, اور دوسری جانب جو ہے وہ لوگ جو نااہل تھے وہ اہل ہو جائیں گے, جن کے اوپر کیسز تھے وہ ختم ہو گئے, جو کرپشن کی چیزیں تھیں, نیب تھا ادارہ, اس کو بالکل ایک طرح سے ختم کر دیا گیا. اپنے فائدے کی چیزیں ہو رہی ہیں, اور ایک طرف 11, 12, 13 جماعتیں, اور دوسری جانب پاکستان تحریک انصاف, یا پھر ان کے ساتھ صرف کاف لیگ, ایون جماعت اسلامی بھی ان کے ساتھ نہیں ہے. تو یہ عوام جو ان کے ساتھ ہے, یہ عوام کے ذریعے کس حد تک مقابلہ کر پائیں گے, یہ چیزیں کہاں جا کے رکیں گی. لیکن عمران خان کے اوپر حملے کے بعد اور ریڈ لائن لگانے کے بعد انہوں نے تہیہ کر لیا ہے کہ ہم جیسے چاہتے ہیں ہم ویسے کریں گے. اور سب سے بڑی چیز کہ ان کی پارٹی کو اب تک توڑا نہیں جا سکا, اور خان صاحب نے سرپرائز دیا اسمبلی کو تحلیل کرنے کے بعد, اور عوام کا ساتھ جو ہے اس کی طاقت سے عمران خان چیزوں کو لے کے آگے بڑھیں گے. کس حد تک یہ مقابلہ کر پائیں گے, کس حد تک عوام ساتھ دیں گی. اگر عوام ساتھ ہوگی سب چیزیں ہو سکتی ہیں, چونکہ یہ عوام ہے تو یہ ملک ہے تو عوام ہے. تو کون ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہے, کون ملک اور قوم کی بہتری چاہتا ہے, یہ چیزیں بالکل واضح ہیں. لیکن نئے الیکشنز کیا صرف پنجاب میں اور KPK کی اسمبلیوں میں ضمنی ہوں گے, یا کہ ان 2 اسمبلیوں کے ٹوٹنے سے جہاں پہ 65% ملک کے اندر الیکشن ہوں گے, اور اس کے بعد وفاقی الیکشن بھی کروا دیے جائیں گے پورے ملک کے اندر. یہ ایک بہت بڑی آزمائش ہے PDM کے لیے. لیکن PDM کے خاص کر رانا صاحب نے, جس طرح سے نون لیگ والوں نے اس نون لیگ کو رانا لیگ بنا دیا, وہ جو وعدے, وہ جو غرور اور تکبر کرتے تھے, وہ تو ان کا خاک میں مل گیا. اب آگے دیکھتے ہیں کہ کیا چیزیں ہوتی ہیں اور کس طرف یہ جو گورکھ دھندا یہ سلجھتا ہے. اپنا فیڈ بیک دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا. اگلے ایپیسوڈ میں مزید نئی خبروں کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. اللہ حافظ. آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ.